बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज जुम्मे का मुबारक दिन है, 19 दिसंबर 2025 है। नाज़रीन, आज की ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अफ़गानिस्तान ने नाज़रीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ी साजिश की है जो बेनकाब हो गई है। चीन के साथ पाकिस्तान की दोस्ती में दरार डालने की कोशिश की गई है। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे जो अफ़गानिस्तान से ख़बरें आ रही हैं। साथ ही नाज़रीन बनू में एक अमन कमेटी के घर पे ड्रोन का हमला किया गया है। अमन कमेटी वाले शिद्दत पसंदों के ख़िलाफ़ जो है वो मैदान में खड़े हैं इस टाइम पे, और उन पे शिद्दत पसंदों की जानिब से ड्रोन हमला हुआ है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। बांग्लादेश में नाज़रीन जो इंडिया की साजिश चल रही है, वहाँ पे इलेक्शन को रुकवाने के लिए वहाँ पे इनकलाबी लीडर का कत्ल और वहाँ पे दंगे फसाद जो हैं वो शुरू हो गए हैं। बांग्लादेश की फ़ौज जो है वो हाई अलर्ट है, जबकि इंडिया ने 7 सिस्टर स्टेट्स पे अपनी फ़ौज को हाई अलर्ट कर दिया है। मिज़ोरम में ज़्यादातर अपनी फ़ौज जो है वो भेजी है, और त्रिपुरा। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप दोस्तों के ताउन से हमारा चैनल जो है ये आगे जा रहा है। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान की इंटेलिजेंस GDA ने बदख्शां में जो चीनी शहरियों पे हमला हुआ था, 26 नवंबर की रात को ये हमला हुआ था ताजिकिस्तान के जनूब मगरबी सूबा खतलान ज़िला शमसुद्दीन शाहीन में। वहाँ पे 3 चीनी जो है एक ड्रोन हमले में हलाक हो गए थे, एक बीच में ज़ख्मी था। ताजिकिस्तान और चीन के साथ अफ़गानिस्तान की कोऑर्डिनेशन, इंटेलिजेंस की शेयरिंग वगैरह हो रही थी। ताहम उन्होंने जो है वो तकरीबन 2 दर्जन से ज़ायद मुबैना सहूलतकार जो हैं इस हमले के वो गिरफ़्तार कर लिए हैं। ये अफ़गान हुकूमत का दावा है, और उनका कहना है कि ये हमला मुल्क से बाहर जो है वो प्लान किया गया है, और जो इशारे किए हैं उसमें पाकिस्तान का ही नाम लिया जा रहा है। अफ़गानिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान की तरफ उंगलियाँ उठा रही है, और जो दोस्त ममालिक हैं चीन और ताजिकिस्तान जो पाकिस्तान के बेहतरीन दोस्त हैं। ताजिकिस्तान के भी अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात कोई ज़्यादा दोस्ताना है नहीं, वहाँ पे भी तनाव चल रहा है। चीन के पाकिस्तान के दहाइयों से अच्छे ताल्लुकात हैं, उसमें भी दरार डालने की कोशिश की गई, और अफ़गानिस्तान की इंटेलिजेंस ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो चीन को इन्फॉर्म किया है कि इन हमलों में पाकिस्तान मुलविस है। जबकि ताजिकिस्तान को भी ऐसा ही शो किया जा रहा है। चीन के पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं। 27 नवंबर को ही जब ये हमला हुआ तो पाकिस्तान ने तमाम तर डिटेल चीन से शेयर की थी। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस जो है वो अफ़गानिस्तान के हर कोने तक है। चीन ने भी अपनी इन्वेस्टिगेशन 27 से 28 नवंबर को अपनी तफ्तीश के दौरान वहाँ पे शिद्दत पसंद तंजीमों की जो वहाँ पे मौजूदगी है कि उनकी तरफ से यह हमला किया गया है। बहरहाल अफ़गानिस्तान ने भरपूर कोशिश की कि पाकिस्तान की और चीन की ताल्लुकात में दरार डाली जाए। अफ़गानिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफ़गानिस्तान के ताजिकिस्तान के साथ और चीन के साथ ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश की गई है, और वो इशारे जो हैं वो पाकिस्तान की तरफ की जा रही हैं। पाकिस्तान की इन्वेस्टिगेशन और चीन की इन्वेस्टिगेशन दोनों में ये साफ सामने ये बात आई है कि जो शिद्दत पसंद तंजीम है वहाँ पे ये हमले उनकी तरफ से किए गए हैं। जबकि गुज़िश्ता रोज़ कल जो मुलाकात की ताजिकिस्तान की, चीन की और अफ़गानिस्तान की हुई है, तो उसमें भी इन्होंने पाकिस्तान का जिक्र किया है। चीन चूँकि पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं, और अफ़गानिस्तान इस मौके पे पाकिस्तान के साथ दुश्मनी को हर लेवल पे आगे लेके जा रहा है। जो पाकिस्तान का एक ही मुतालबा है कि आप शिद्दत पसंदी, दहशतगर्दी का ख़ात्मा करें। जो 22 तंजीमें आपके मुल्क में हैं वो हमारे ख़ित्ते के लिए ख़तरा है। TTP की जो 6500 शिद्दत पसंद आपके इलाकों में आपने पनाह दी हुई है, जो आपने उनको 7.2 अरब डॉलर का अमेरिका का असला छोड़ा गया है, जो आपने वो इनको फ़राहम किया है। बीले बलोच लिबरेशन फ्रंट और बलोच लिबरेशन आर्मी, BLA और BLF, जिनके सरकर्दा लीडर शिद्दत पसंद दहशतगर्द अफ़गानिस्तान में आपने उनको पनाह दे रखी है, इनका ख़ात्मा करें, और अपने बॉर्डर सिक्योरिटी मैनेजमेंट को आप टाइट रखें। जब तक आप अपने बॉर्डर को मैनेज नहीं करेंगे, पाकिस्तान में ये शिद्दत पसंदी चलती रहेगी, और इनके ख़िलाफ़ जो है वो बाकायदा कार्रवाई करें। मगर अफ़गानिस्तान उससे मुसलसल कतरा रहा है, और उनको अंदाज़ा हो गया है कि पाकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात इंतहाई ख़राब हैं। तो अब पाकिस्तान पे इल्ज़ामात लगाना, चीन को
اور تاجکستان کو۔ تو پاکستان کے ہر ممالک کے ناظرین اپنے تعلقات ہوتے ہیں۔ چین ہمارے ہر موسم کا ساتھی ہے۔ وہ افغانستان کی اس جو گرفتاری ہوئی ہے، جس میں ان کی تفتیش ہوئی ہے، جس انداز میں انہوں نے تفتیش کی ہے، انہوں نے اس کے الزام جو ہے وہ پاکستان پہ لگائے ہیں۔ بہرحال چین کے پاکستان کے اچھے تعلقات ہیں اور افغانستان کی من گڑت کہانیاں جو ہیں وہ اس ٹائم پہ شروع ہیں۔ چین کوئی اتنا چھوٹا ملک ہے نہیں کہ وہ افغانستان کی اس انویسٹیگیشن پہ عمل کر کے پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب کر لے گا، مگر افغانستان نے اپنی بھرپور کوشش کی۔ جو انڈیا کا اور افغانستان کا گٹھ جوڑ بنا ہوا ہے کہ پاکستان کو دو اطراف سے گھیرنا ہے، ان کے تعلقات قریبی ممالک سے خراب کرنے ہیں۔ تو بھارت کے جو سازش کرتا ہے اس کے تو اپنے تعلقات تمام تر ممالک سے خراب ہیں۔ ان کے پڑوس میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جن کے بھارت سے اچھے تعلقات ہوں۔ اب سری لنکا کو دیکھیں، نیپال کو دیکھیں، میانمار کو دیکھیں، بھوٹان کو دیکھیں، مالدیپ کو دیکھیں اور اب ریسنٹلی بنگلہ دیش کو دیکھیں۔ بنگلہ دیش کی حالات تو ناظرین ہم سب کے سامنے ہیں۔ بنگلہ دیش میں انہوں نے ایک سیاسی شریف عثمان ہادی جو ایک لیکچرر ہے، ایک نوجوان لیڈر تھا، جو انقلاب 2024 میں وہ لے کے آئے تھے، جس میں 1400 بنگالیوں نے شہادت دی تھی، حسینہ واجد کی حکومت کا خاتمہ کیا تھا، اس کو شہید کیا گیا ہے۔ 12 دسمبر کو ان پہ عوامی لیگ کے 2 جو ان کے کارکن تھے انہوں نے حملہ کیا اور پھر آسانی سے وہ بنگلہ دیش سے انڈیا جو ہے، انڈیا نے ان کو آسانی سے جو ہے وہ بارڈر پار کرایا۔ اب وہاں پہ ان کو جو ہے پناہ ملی ہوئی ہے۔ بنگلہ دیش میں مظاہرے ہونے جیسے یہ خبر ملی 12 دسمبر کو، تو شریف عثمان ہادی جو ہیں، جو لیکچرر تھے اور ایک بڑے لیڈر تھے، یہ جو ایک ریولوشن آیا تھا بنگلہ دیش میں، اس میں ان کا ایک بڑا چہرہ تھا جو سامنے تھا، ناہید الاسلام، حسنات اور شریف عثمان ہادی، یہ بڑے نام تھے اس ٹائم پہ اسٹوڈنٹس میں۔ اب پھر ان کو جو ہے وہ سنگاپور علاج کے لیے منتقل کیا گیا، مگر وہاں پہ بھی وہ جان کی بازی جو ہے وہ ہار گئے۔ 4-5 دن وہ ہاسپٹل میں رہے۔ بھرپور کوشش کی گئی کہ اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو ان کو دکھایا جائے، ایک ان کے لیے سنگاپور بھیجنا۔ یہ اس میں بنگلہ دیش کی حکومت چاہتی تھی کہ کسی طریقے سے اس نوجوان لیڈر کو بچایا جا سکے۔ بدقسمتی سے ان کو بچایا نہیں جا سکا اور جو بھارت کا مقصد تھا اس میں وہ کامیاب ہو گیا۔ ناظرین وہاں پہ اس ٹائم پہ عوامی لیگ پہ جب پابندی لگی ہے تو بھارت کے اوسان خطا ہو گئے۔ اب معاملات اس نہج پہ پہنچ گئے کہ ان کی جیسی کل کی شہادت کی خبر آئی، پورے بنگلہ دیش میں ڈھاکہ میں ایک تو جتنے بھی انڈیا کے ہائی کمشنر تھے، اسسٹنٹ ہائی کمشنر تھے، ان سب کے پہ جو ہے وہ بنگلہ دیش کے عوام نے مظاہرے کیے، وہاں پہ گئے، وہاں پہ جو ہے انہوں نے بھرپور احتجاج کیا، مذمت کی، اور وہ مظاہرین جو تھے ان کو اشتعال آیا ہوا تھا، انہوں نے جو وہاں پہ گیٹ پہ پتھراؤ وغیرہ کیے، تو اس میں جو ہے وہ زیادہ تر نوجوان نسل جو ہے وہاں پہ جسے جنزی کہا جاتا ہے وہ وہاں پہ زیادہ ہیں۔ بنگلہ دیش میں نوجوانوں کی اس ٹائم پہ تعداد زیادہ ہے اور زیادہ تر نوجوان جو ہے وہ میدان میں ہیں۔ انڈیا کو اندازہ ہے کہ موجودہ الیکشن میں جب عوامی لیگ نہیں ہے، حسینہ واجد نہیں ہے، تو کوئی بھی پارٹی جو ان کی ہمدرد پارٹی ہے وہ الیکشن میں جیت نہیں سکتی۔ واضح طور پہ جو دکھائی دے رہا ہے، بی این پی، بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی، جماعت اسلامی اور اسٹوڈنٹس کی جماعت، یہ 3 جماعتیں اس ٹائم پہ اس پوزیشن میں ہیں کہ جو فروری 2026 میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس میں ان کی کامیابی یقینی ہے، اور ان 3 جماعتوں میں یا تو اتحادی حکومت بنا لیں گے، کیونکہ خالدہ ضیاء جو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کی سربراہ ہیں وہ ہاسپٹل میں ہے۔ اب یہاں پہ جماعت اسلامی بڑے آگے ہے، بڑے فارم میں ہیں، ان کی بڑے جلسے ہو رہے ہیں، تاہم جو اسٹوڈنٹس کی جماعت ہے ان کی کارکردگی بھی اس الیکشن میں بہتر لگ رہی ہے۔ تو ان 3 جماعتوں میں جو بھی اقتدار میں آئے گا ان کے تعلقات انڈیا سے درست نہیں ہوں گے۔ اب ان کے جو مظاہرے ہو رہے ہیں ان میں ان 3 جماعتوں کی پارٹیسپیشن لاکھوں کی تعداد میں ہے۔ ملک بھر میں جتنے بھی بنگلہ دیش کے عوام ہے وہ غصے میں ہے۔ فوج کو ہائی الرٹ کیا گیا ہے اور مطالبہ کیا گیا ہے کہ عوامی لیگ کے جو قاتل جن کو بنگلہ دیش سے پار کرایا گیا انڈیا، اور انڈیا نے ان کو سیف رکھا ہے جس طرح حسینہ واجد کو رکھا ہے، حسینہ واجد کو بھی ہمارے حوالے کیا جائے، اور ان 2 شدت پسند دہشت گردوں کو جنہوں نے شریف عثمان ہادی کی جان لی ہے وہ بھی ہمارے حوالے کیے جائے۔ ان کی تصاویر بھی سامنے آئی ہیں۔ بہرحال انڈیا حسینہ واجد کو اور نہ ہی ان
दहशत गर्दों को जिन्होंने ये इकदाम किया है उनको बांग्लादेश के हवाले करेंगे। इंडिया की हुकूमत इन मुजाहिरों को देखते हुए उन्होंने अपनी अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया है। बड़ी वजह तो ये है कि नाज़रीन मुजाहिरीन में जितने भी नया खून है, जो नई जमातें हैं वहाँ पे, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया है कि ये 7 सिस्टर स्टेट्स जो हैं ये इनको हम कब्ज़ा कर लेंगे, ये हमारा हिस्सा है। और शरीफ उस्मान हादी का कसूर भी यही था कि उन्होंने जो नक्शा जारी किया था, उनकी बड़ी वजह यही सामने आ रही है कि जो उनको शहीद किया गया है कि उन्होंने जो नक्शा जारी किया था उसमें ग्रेटर बांग्लादेश था और पाकिस्तान का जो हिस्सा था इंडिया से, जो पंजाब इंडिया का है और जम्मू कश्मीर जो मुतनाज़ इलाका है, उन दोनों को उस नक्शे में पाकिस्तान में शो किया गया था कि ये पाकिस्तान के इलाके हैं। और जो 7 सिस्टर स्टेट्स हैं, जो 7 रियासतें हैं, मिज़ोरम हो गया, मेघालय हो गया, असम हो गया, नागालैंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, इन तमाम तर स्टेट्स को, इन 7 रियासतों को इन्होंने अपने बांग्लादेश में शो किया था उस नक्शे में। उसके बाद उनकी जान गई है और इस पे मुबैना तौर पे जो है वो इंडिया के जो जासूस हैं उन्होंने उनकी जान ली। अब मामलात इस नहज पे पहुंच गए कि बांग्लादेश ने अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो है उसको अलर्ट कर दिया। वहाँ से इंडिया ने मिज़ोरम में और त्रिपुरा में, त्रिपुरा भी नाज़रीन 7 सिस्टर स्टेट्स का हिस्सा है, मगर त्रिपुरा में यही है कि ये 3 अतराफ से बांग्लादेश में है। मिज़ोरम में जो है वो इंडिया की 57 माउंटेन जो डिवीज़न है उसको भेजा गया है, 3rd कोर का ये हिस्सा है, उनको मिज़ोरम भेजा गया है। इसी तरह त्रिपुरा में भी अपनी अफवाज को जो है वो हाई अलर्ट कर दिया गया है। और बांग्लादेश में जो अबूरी हुकूमत है उन्होंने तमाम तर जो इंडियन के हाई कमिश्नर्स हैं, असिस्टेंट हाई कमिश्नर्स हैं, उन सब पे सिक्योरिटी ज़्यादा कर दी है। आज उस्मान हादी की लाश जो है वो बांग्लादेश पहुंची, वहाँ पे भी कोहराम मचा। तो अब हालात जो हैं वो बहुत ज़्यादा बिगड़ चुके हैं और इस पे ये तीसरा वीलाग है नाज़रीन। इससे पहले भी हम करते आ रहे हैं कि इशू जो है ये बढ़ता जाएगा क्योंकि इन 3 जमातों का जीतना हिंदुस्तान को हज़म नहीं होगा। वो इस सियासत को भी, इस इंतखाबात को भी गैर आइनी समझेंगे क्योंकि हसीना वाजिद की 15 साल डिक्टेटरशिप को इंडिया के ज़ोर पे जो है वो चलाया गया था। बड़ा फ़ायदा उनको ये हो रहा था कि अभी भी असम में, नागालैंड में, मणिपुर में आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं और हसीना वाजिद के टाइम पे जो बॉर्डर के इलाके थे वहाँ पे ऑपरेशन करके उनके जो लीडरान थे उनको शहीद किया गया। वजह यही थी कि नरेंद्र मोदी के साथ हसीना वाजिद मुकम्मल तौर पे कोऑपरेट कर रही थी और बांग्लादेश में 15 साल मुकम्मल तौर पे मुट्ठी में था बांग्लादेश भारत के। अवाम चूँकि इंडिया के ख़िलाफ़ थे तो वो जज्बा लोगों का निकल आया, वो जो अंदर दबा हुआ था हसीना वाजिद के जाने के बाद उसमें एक धमाका हुआ और लोग जो हैं अब अपनी दिल की आवाज़ को सुन रहे हैं। 15 साल उन्होंने बहुत कंट्रोल किया है। जो हसीना वाजिद ने बर्बरियत की, इनको जेलों में डाला, जमात इस्लामी को फांसियाँ दी, ऐसे ऐसे लोगों को नाज़रीन जेल में डाला कि उनका पता ही नहीं चलता था कि कितना अरसा ये जेल में होंगे। मतलब न कोई FIR न कुछ और वो जेलों में थे क्योंकि कानून हसीना वाजिद का चलता था। एकदम 2024 में वक्त पलटा और अवाम ने स्ट्राइक की, जो आपको याद होगा नौजवानों ने, इसी नाहिदुल इस्लाम हसनात ने, और यही जो शहीद हो गए हैं शरीफ उस्मान हादी, इन स्टूडेंट्स ने जो है वो मुजाहरे किए और उसमें अवाम की 1400 जाने गई। तब वो जो हसीना वाजिद की बर्बरियत थी वो ख़त्म हुई और वो इंडिया भाग गई। अब वहाँ पे वक़ारुज़्ज़मान जो आर्मी चीफ़ हैं वो भी अवाम की राय को देख रहे हैं। इस वक्त ताकतवर तरीन इंसान जो बांग्लादेश में है वो वक़ारुज़्ज़मान है। इंडिया चाहता है किसी तरीके से मार्शल लॉ लग जाए मगर इंतखाबात ना हो। हालात नाज़रीन इंडिया के हाथ से निकल चुके हैं। उनके पड़ोस में कोई मुल्क उनके साथ नहीं है। जो उनकी मुट्ठी में था 15 साल और जो ज़्यादा दारोमदार उन पे था, बांग्लादेश के साथ उनको ताल्लुकात अच्छे रखना उनकी मजबूरी है। 4095 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर कर रहे हैं। पाकिस्तान के साथ 3200 कुछ है, जबकि बांग्लादेश के साथ 4096 किलोमीटर है। 2217 किलोमीटर मगरबी बंगाल के साथ सिर्फ शेयर कर रहे हैं। बाकी इन 5 रियासतों के साथ, 7 में से 5 रियासतों के साथ ये बांग्लादेश अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है। और इसमें भी नाज़रीन जो 83% बॉर्डर इंडिया का है बांग्लादेश के साथ, वो इन्होंने कंप्लीट किया हुआ है, फेंसिंग वगैरह है, बाकी पे नहीं है। तो हालात किसी भी टाइम जंग की शक्ल इख्तियार कर सकते हैं।
مگر انڈیا کی کوشش یہ ہوگی کہ دنگے فسادات اقلیتوں کے حوالے سے، عام لوگوں کے حوالے سے، ایک اقلیتوں کو آج بھی جو ہے وہ مارا گیا ہے. تو یہ ایک پری پلاننگ ہے جو اس ٹائم پہ انڈیا بنگلہ دیش میں کر رہا ہے اور الزام پاکستان پہ لگا رہا ہے کہ یہ ISI والے کر رہے ہیں. آنے والی حکومت کسی بھی طور پہ ان کو قبول نہیں ہے، نہ ہی یہ الیکشن ان کو قبول ہے. البتہ مارشل لا میں یہ خوش ہیں کہ کسی طریقے سے دنگے فسادات ہوں اور مارشل لا لگ جائے تاکہ ان سے فوجی سطح پہ بات چیت کی جائے. مگر جمہوری طریقے میں اگر یہ لوگ اقتدار میں آتے ہیں، یہ نئی نسل اقتدار میں آتی ہے، جماعت اسلامی اقتدار میں آتا ہے یا بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی اقتدار میں آتی ہے، تو انڈیا کے لیے بڑا خطرہ ہے. ان کے یہ 7 سسٹر سٹیٹس جو ہیں، جو ان کا سلیگوری کوریڈور ہے، جو ایک تک چکنک ہے 22 کلومیٹر کی، وہ بھی خطرے میں ہے. ایک طرف اروناچل پردیش پہ چین کا دعویٰ چل رہا ہے، دوسری طرف یہ حالات خراب ہو گئے. تو اللہ کا کرنا دیکھو کہ انہوں نے ہمارے خلاف جو ہے وہ 2 فرنٹ بلکہ 3 فرنٹ کہہ لیں. ایک پاکستان میں اندرونی طور پہ پراکسی وار جو افغانستان کے ذریعے پاکستان میں شروع کر رکھی ہے. ایک طرف سے افغانستان پاکستان کو آنکھیں دکھا رہا ہے، دوسری طرف انڈیا جو ہے وہ نوٹم انہوں نے جاری کیے ہیں اور جنوری فروری تک ان کے جو تریشول ایکسرسائز ہیں اور مہادیو ایکسرسائز ہیں، جنگی مشقیں انہوں نے شروع کر رکھی ہیں. کسی طریقے سے پاکستان سے بدلہ لینا چاہ رہے ہیں. جو پاکستان نے 6-7 مہینے پہلے ان کو ایک جنگ میں شکست دی، ان کے 7 فائٹر جیٹ کو گرایا، اور وہ بھی پاکستان نے چند گھنٹوں میں جنگوں کا نقشہ ہی بدل دیا. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کسی طریقے سے پاکستان سے بدلہ لیا جائے. اس کے لیے پاکستان کے خلاف افغانستان کا فرنٹ کھولا گیا. مگر اللہ کا کرنا دیکھو کہ ایک طرف اروناچل پردیش پہ چین نے باقاعدہ جو ہے وہ اعلان کر دیا کہ یہ ہمارا علاقہ ہے، اور انہوں نے 10,000 کی فوج جو ہے وہ ڈپلائی کر دی ہے بارڈر پہ. اب انڈیا جو ہے وہ بیک فٹ پہ ہے، وہاں پہ وہ کوئی بات نہیں کر سکتا. ساتھ ہی یہاں پہ آپ دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں حالات اس حد تک انہوں نے خود ہی خراب کر دیے کہ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی، تو اب ان کی خبریں آ رہی ہیں کہ 3.5 محاذ جو ہیں وہ بھارت کے لیے کھل گئے. تو انڈیا خود 3 اطراف سے محاذ میں گر گیا. پاکستان کے بنگلہ دیش کے اچھے تعلقات بن گئے ہیں. 54 سال پہلے شیطانی کر کے پاکستان سے بنگلہ دیش کو ایک بھائی کو جدا کیا گیا، اب وہ واپس پاکستان سے گلے مل گیا. یہ ان کو برداشت نہیں ہوتا. آگے جا کے پاکستان کے، چین کے، بنگلہ دیشی اور ترکی کے تعلقات مزید وسیع ہوتے جائیں گے، اور یہ مشکلات انڈیا کو آئیں گی جو انہوں نے 1971 میں کیا تھا. اب اس کا وقت قریب آ گیا ہے. ان کی یہ 7 سسٹر سٹیٹس ناظرین خطرے میں ہیں. اس پہ ناظرین مزید بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.